बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन। सूरह इखलास इतनी मुख्तसर सूरत मालूम होती है, इसके नताइज इतने मुख्तसर नहीं, बल्कि जो शख्स सिर्फ़ एक बार ही सूरह इखलास का ये वजीफ़ा करेगा, ना इसे रिस्क की फ़िक्र होगी, ना ही बेरोज़गारी की परेशानी होगी और ना ही कोई बीमारी करीब पड़ेगी। दौलत के ऐसे अंबार लगेंगे कि घर में पाँव रखने की जगह नहीं मिलेगी, क्योंकि ये अमल इतना मुजरब और बबरकत रूहानी अमल है कि अल्लाह वाले फ़रमाते हैं कि जो शख्स ये वजीफ़ा करेगा वो अल्लाह का महबूब बन जाएगा, और जो अल्लाह का महबूब बन गया तो समझो वो मुराद पाएगा। इस वजीफ़े की सिर्फ़ एक ही शर्त है, वो ये कि इस वजीफ़े में सिर्फ़ दिल की तवज्जो की ज़रूरत होती है। जो ये शर्त पूरी कर लेगा वो इंशाअल्लाह मुराद को पहुँचेगा। आपने सूरह इखलास का ये वजीफ़ा कैसे पढ़ना है, कितने दिन तक पढ़ना है और कौन से वक्त में पढ़ना है, ये तमाम तफसील आज आप इस वीडियो में जानेंगे। मगर एक बात याद रखिएगा कि वीडियो को मुकम्मल तफसील के साथ आखिर तक ज़रूर देख लेना ज़रूरी है कि आप वजीफ़े के मतलब कोई बारीक राज ना खो बैठे, जिससे बजाय फ़ायदे के कोई नुकसान ना हो जाए। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, दुनिया की शायद ही कोई ऐसी इंसान हो जो किसी न किसी परेशानी, आजमाइश या हाजत में मुब्तला ना हो। किसी को रिस्क की फ़िक्र है, किसी को बीमारी ने घेर रखा है, किसी के घर में नाचाकी है, कोई औलाद की ख्वाहिश में दुआएं मांग रहा है, कोई कर्ज़ के बोझ तले दबा हुआ है और कोई दिल के सुकून की तलाश में दर-बदर फिर रहा है। ऐसे हालात में अल्लाह ताला अपने बंदों को बार बार याद दिलाता है कि तुम्हारे दिलों की शिफा मेरे कुरान में है, तुम्हारी उम्मीदों का सहारा मेरी रहमत है और तुम्हारे सुकून की निजात रास्ता मेरा ज़िक्र से वाबस्ता है। जो बंदा कुरान को अपना रहनुमा, ज़िक्र इलाही, अपना मामूल और अल्लाह की ज़ात को अपनी उम्मीद बना लेता है, अल्लाह ताला इसके लिए आसानी, वुसअत और रिस्क की कुशदगी के इसबाब पैदा फरमा देता है। इसलिए आज हम सूरह इखलास की एक ऐसे मुजरब अमल और इसकी रूहानी बरकत का जिक्र करेंगे जिसने बेशुमार लोगों को उम्मीद दी। इनको बहुत कुछ नवाजा गया, इनकी हर हाजत पूरी की गई, लेकिन वजीफ़ा सुनने से पहले ज़रूरी है कि हम इस अज़ीम सूरत की शान और अज़मत को समझें। नाज़रीन कराम, सूरह इखलास अगरचे अल्फाज के एतबार से मुख्तसर लेकिन मायने और फजीलत के एतबार से इंतहाई अजीम है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत के बारे में फ़रमाया कि ये कुरान मजीद की एक दहाई हिस्से के बराबर है। बतौर दलील हदीस से समात कर लें कि हज़रत अबू सईद ग़ज़वी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि एक शख्स ने दूसरे शख्स को रात भर सूरह इखलास बार बार पढ़ते हुए सुना। सुबह इसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका ज़िक्र किया, गोया वो इस सूरत को मुख्तसर समझ रहा था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़ कुदरत में मेरी जान है, ये सूरत कुरान की एक तिहाई के बराबर है। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम को जब ये बात मालूम हुई तो वो भी हैरान हुए कि आखिर सिर्फ 4 मुख्तसर आयात पर मुश्तमिल एक सूरत कुरान की एक तिहाई हिस्से के बराबर कैसे हो सकती है। उलमा ने इसकी वजाहत करते हुए फरमाया कि कुरान मजीद के मज़ामीन बुनियादी तौर पर अकायद, अहकाम और वाक़यात पर मुश्तमिल है, जबकि सूरह इखलास तौहीद बारी ताला ऐसे जमा बयान हैं जो अकीदे के एक बड़े हिस्से को अपने अंदर समोए हुए हैं। इस सूरत में अल्लाह ताला फरमाता है, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, यानी फरमा दीजिए कि अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना ही इसकी कोई औलाद है और ना ही वो किसी की औलाद है और ना ही कोई इसका हमसर है और बराबर है। गौर कीजिए, जब बंदा इस सूरत को दिल की गहराई से पढ़ता है तो इसके दिल में अल्लाह ताला की अज़मत, इसकी कुदरत और इसकी बेनियाजी का यकीन पैदा होता है, और जब यकीन पैदा हो जाए तो फिर दुआ की कबूलियत के दरवाजे भी खुलने लगते हैं। मोहतरम नाज़रीन, आज का इंसान बज़ाहिर तरक्की याफ्ता लेकिन अंदर से बेसकून, दौलत होने के बावजूद दिल मुतमईन नहीं, आसाइशें होने के बावजूद सुकून मुयस्सर नहीं, घर मौजूद है मगर घरेलू खुशी नहीं, रिश्ते मौजूद हैं मगर मोहब्बत नहीं। मोहब्बत से लोग दिन रात मेहनत करते हैं, बहुत से लोग दिन रात मेहनत करते हैं लेकिन रिस्क में बरकत महसूस नहीं करते। बाज़ लोग साल साल इलाज करवाते हैं मगर शिफा नसीब नहीं होती। बाज़ घरों में मामूली बातों पर झगड़े होते हैं और ख़ानदान का सुकून बर्बाद हो जाता है। ऐसे हालात में शैतान इंसान को मायूसी की तरफ धकेलने की कोशिश करता है, लेकिन एक मोमिन जानता है कि नाउमीदी कुफर है, कुफर के करीब ले जाती है और उम्मीद अल्लाह की रहमत की तरफ। जब बंदा अल्लाह ताला के कलाम से ताल्लुक़ जोड़ लेता है तो हालात बदलने लगते हैं, दिल को सुकून मिलने लगता है और अल्लाह ताला गायब से ऐसे असबाब पैदा फरमा देता है जिनका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। यही वजह है कि बुज़ुर्गान दीन ने हमेशा कुरान मजीद की तिलावत और ख़ुसूसन सूरह इखलास की कसरत को दिल की रोशनी, रिज़्क़ की फराखी और हाजात की तकमील का ज़रिया करार दिया है। नाज़रीन कराम, अब आइए इस अमल और वजीफ़े की तरफ जिसे बहुत से अहले इल्म और साइलीन ने हाजात के लिए मुफीद करार दिया है। सबसे पहले ये बात अच्छी तरह जहन में रख लीजिए कि असल मौसर सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। वजीफ़ा कोई जादुई अमल नहीं बल्कि अल्लाह के कलाम के ज़रिया है, अल्लाह ही से मदद मांगने का एक ज़रिया है। अगर कोई शख्स अपनी जायज़ हाजत के लिए सूरह इखलास का ये वजीफ़ा करना चाहता है तो बेहतर यही कि वो बावज़ू होकर 2 रकात नफिल नमाज हाजत अदा करे। नमाज हाजत आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं मगर ख़याल रखिएगा कि ज़वाल का वक्त ना हो, जैसे असर का वक्त या ज़ोहर से पहले का वक्त। इसलिए कोशिश कीजिए कि नमाज हाजत मगरिब की नमाज के बाद पढ़ें। नमाज हाजत अदा करने के बाद आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़द्दस पर दुरूद पाक का नजराना पेश करना है। दरूद आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं। दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं। मुख्तसर दरूद के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद भी पढ़ सकते हैं या अकेला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं।
مگر درود ابراہیم کی کیونکہ بہت فضیلت اور برکت ہے، اس لیے آپ حصول ثواب کے لیے میرے ساتھ بھی ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے بھی یہی درود ایک مرتبہ پڑھنا ہے، چاہے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا اکیلا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، درود ایک مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ثواب کی نیت کے ساتھ اپنے مقصد اور حاجات کی بھی نیت کر لینی ہے۔ جو بھی حاجت ہو اللہ پاک ثواب کے ساتھ ساتھ اس میں بھی مدد فرمائے گا۔ خواہ قرض کی نجات ہو، بیماری میں شفا چاہتے ہوں، بے روزگاری سے پریشان ہوں یا اچھا روزگار چاہتے ہو، انٹرویو میں کامیابی کی حاجت ہو، دولت کی فراوانی چاہیے، نیز کوئی بھی پریشانی کی حاجت ہو تو جسے آپ پورا کروانا چاہتے ہیں، آپ نے اس کی نیت کر لینی ہے۔ پھر نہایتی عاجزانہ اور یقین کے ساتھ سورہ اخلاص 101 مرتبہ سے لے کر 313 مرتبہ پڑھنی۔ جیسے ہی تلاوت مکمل کر چکیں تو اس کے بعد دوبارہ وہی درود پاک پڑھیں جو وظیفے کے آغاز میں پڑھا تھا، اور اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے دعا بھی کریں۔ اگر کوئی شخص یہ عمل مسلسل 11 دن سے لے کر 41 دن تک پابندی کے ساتھ کرے گا، وہ ساتھ ہی نمازوں کی پابندی کرے گا، حلال رزق اختیار کرے گا اور کبیرہ گناہوں سے بچا رہے گا، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اس کے لیے آسانی کے سبب پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے مذکور بلا تمام حاجاتیں پوری ہو جائیں گی۔ یاد رکھیے دعا کی قبولیت کے لیے صبر، یقین اور اخلاص بنیادی شرط ہے۔ بعض اوقات اللہ تعالیٰ فوراً عطا فرما دیتا ہے، بعض اوقات بہتر وقت تک تاخیر فرما دیتا ہے، اور بعض اوقات اس کی دعا کے بدلے کوئی بڑی مصیبت ٹال دیتا ہے، لیکن مومن کا یقین کبھی کم نہیں ہونا چاہیے۔ محترم ناظرین، تاریخ اسلام اور اولیاء کرام کے حالات میں ایسے بے شمار واقعات ملتے ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام میں کتنی عظیم تاثیر رکھی گئی ہے۔ ایک بزرگ کے بارے میں منقول ہے کہ وہ انتہائی تنگ دستی میں مبتلا تھے، گھر میں فاقوں کی نوبت آ چکی تھی، لیکن انہوں نے مایوس ہونے کے بجائے سورہ اخلاص کی کثرت کو اپنا معمول بنا لیا۔ وہ ہر نماز کے بعد بڑی محبت اور یقین کے ساتھ اس سورت کی تلاوت کرتے اور اللہ تعالیٰ سے رزق میں برکت کی دعائیں مانگتے۔ کچھ ہی عرصے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسے دروازے کھول دیے جن کا انہوں نے کبھی گمان بھی نہیں کیا تھا۔ اس طرح بہت ہی اہل دل فرماتے ہیں کہ جس گھر میں سورہ اخلاص کی کثرت ہوتی، وہاں شیطانی وسوسوں سے کم ہوتے، دلوں میں محبت پیدا ہوتی اور رحمت الہی کا نزول بڑھ جاتا۔ البتہ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ ان واقعات کا مقصد ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ کرنا ہے، نہ کہ صرف دنیاوی فائدہ کے حاصل کرنا۔ اصل کامیابی اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کی قربت ہے، اور جب بندے کو اللہ مل جائے تو پھر دنیا اور آخرت دونوں سنور جاتی ہے۔ ناظرین اکرام، اس مقام پر ایک نہایت ہی اہم بات سمجھ لیجیے۔ بہت سے لوگ وظیفے تو کرتے ہیں مگر نماز کی پابندی بالکل نہیں کرتے، زبان کو گناہوں سے نہیں بچاتے، حقوق و لباد کا خیال نہیں رکھتے، اور پھر شکوہ کرتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی۔ یاد رکھیے قرآن مجید کا نور اس کے دل میں زیادہ اثر کرتا ہے جو توبہ، اخلاص اور تقویٰ سے آراستہ ہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سورہ اخلاص کی برکات آپ کی زندگی میں نمایاں ہو تو 5 وقت کی نماز کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، والدین کی خدمت کریں، حرام سے بچیں، جھوٹ اور غیبت سے دور رہیں، اور اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھیں۔ جب بندہ اپنے رب کی طرف ایک قدم بڑھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف رحمت کے بے شمار دروازے کھول دیتا ہے۔ آخر میں آئیے ہم سب مل کر اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں۔ اے اللہ، تو ایک ہے، بے نیاز ہے، ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ یا اللہ، سورہ اخلاص کے صدقے ہماری تمام جائز حاجات پوری فرما۔ یا اللہ، جو رزق کی تنگی میں مبتلا ہے ان کے رزق میں برکت عطا فرما، جو بیماریوں میں گرفتار ہے انہیں کامل شفا عطا فرما، اور جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں ان کے لیے آسانی کا راستہ پیدا فرما۔ یا اللہ، ہمارے گھروں میں محبت، سکون، رحمت نازل فرما، ہمارے دلوں کو اپنے ذکر سے آباد فرما، ہمارے ایمان کو مضبوط فرما، ہماری اولادوں کی حفاظت فرما، اور ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں قرآن مجید کی سچی محبت عطا فرما، اس کے نور سے ہماری زندگیوں کو روشن فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ قرآن اور سنت کی ایسی مزید ایمان افروز اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہمیں معلوم ہو سکے کہ ہماری کی گئی محنت رائے گاہ نہیں گئی۔ آپ اس مختصر مگر پاورفل وظیفے کو اپنے پیاروں اور اپنے دوستوں کے اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اور جاتے جاتے آپ سے گزارش ہے کہ رزق میں برکت اور وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ پاک کے 99 نام بابرکت ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت رکھے خیال۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔